बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। प्यारे दोस्तों, साथियों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हमने पोल्ट्री की जो मेडिसिन हैं उसके हवाले से रिव्यू का एक प्रोग्राम स्टार्ट किया हुआ है। तो उस प्रोग्राम को आपने बहुत पसंद किया, आपका बहुत शुक्रिया। उसके हवाले से मुझे कॉल्स और मैसेजेस आ रहे हैं कि इसको जारी रखा जाए। इंशाल्लाह कोशिश यही होगी कि इसको जारी रखा जाए, लेकिन मेरी उसके साथ साथ ये भी कोशिश है कि ये जो भी अद्वियात हैं, वैसे तो मार्केट भरी पड़ी है, तो हम सिर्फ उन अद्वियात को अपने जेर बहस लेकर आए जो कि हमारे शौक में आपके काम आती हैं। तो वैसे एक ही फार्मूले में 20 अद्वियात हैं। ठीक है। तो हर कंपनी ने अपने अपने नाम से दवाई बना रखी है। तो जिसका कई ऐसी कंपनीज हैं, बड़ी पेटेंट हैं, उनका बड़ा अच्छा फॉर्मूला काम करता है। और कई ऐसी हैं उनका अपना उतना काम नहीं करता जितना करना चाहिए। मेरे दोस्तों, आज जो मेरे पास दवाई का मेडिसिन का जो रिव्यू है वो इससे मुतल्लक है कि कुछ दोस्तों ने ये पूछा कि हमारे कबूतरों को जुएं पड़ जाती हैं। जुएं पड़ जाती हैं। अच्छा, इसमें मैं आपको बता दूं कि दो तीन तरह की दो तरह की जुएं जो अक्सर देखी जा सकती हैं। वो एक तो बिल्कुल बारीक जो परों में होती हैं, बिल्कुल बारीक होती हैं, जो परों में लंबाई के रुख पे लगी होती हैं। और एक जो है वो गोल्डन कलर की होती हैं। वो बकायदा बहुत तेजी से मूव करती हैं और वो परों के अंदर जिल्द पर होती हैं, और वो बकायदा इनका खून भी चूसती हैं। ये दो तरह की जो जुएं हैं। और तीसरी जो मक्खी जो बहुत ज्यादा कबूतरों को तंग करती है, वो है जिसको आम पंजाबी जुबान में आप यहाँ पर कुत्ता मक्खी भी कहते हैं। वो जान छोड़ती नहीं है। वो आप उसको यहाँ से उड़ाएं, वो परों के अंदर घुस जाती है वहां से। असल में मैं आपको एक चीज बताऊं, वो जो मक्खी है वो कुदरती तौर पे उन जुओं को खाती है जो कि उसके परों में होते हैं। लेकिन हमारे जो कबूतर हैं वो अब रेस्टलेस रहते हैं, बेचैन रहते हैं वो मक्खी की मौजूदगी में, जुओं का। और ये जो गोल्डन कलर की लाइस होती हैं, गोल्डन लाइस होती हैं, जो गोल होती हैं और बड़ी तेज मूवमेंट करती हैं, वो जो होती हैं वो तो बकायदा कबूतर को डिस्टर्ब करती हैं, खून चूसती हैं। और बाज़ औक़ात वो इस कदर इरिटेट करती हैं कि कबूतर बुखार की कैफियत में आ जाता है और खाना पीना कम कर देता है। और जब वो डेफिनेटली जब वो खून चूसती हैं तो अपने कोई बैक्टीरियाज जो हैं वो भी कबूतर के खून में शामिल करती हैं। जो परों में लगी रहती हैं जो है वो इतनी डेंजरस नहीं है, लेकिन ये जो है ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हैं। और जब कबूतर खाना पीना कम कर देता है, बुखार की कैफियत में आ जाता है, तो अगर हम उसको बाकी चीज़ों का मतलब हम उसको पैनाडोल दें या कुछ ऐसा दें जिससे उसका बुखार कम हो जाए, तो इनफैक्ट हमें पता नहीं होता कि ये किस वजह से बुखार की कैफियत में आ गया है। और होना तो ये चाहिए कि पहले उस वजह को ख़त्म किया जाए, बजाय कि आप इलाज करें उस वजह को ख़त्म किया जाए। लेकिन हमारे बहुत सारे ऐसे भी दोस्त हैं जिनको मतलब इस चीज़ का नहीं पता चलता बर वक्त, और कबूतर जो है वो सूखता सूखता बिल्कुल सूख के उसकी जो खुराक है वो कम हो जाती है और वो मतलब ज़ाया हो जाता है। तो आज मेरे पास दो चीज़ें हैं जिसका मैं आपको बताऊंगा कि ये जो है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इन चीज़ों के इस्तेमाल से पहले मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा कि अगर आपके पास कूपेक्स पाउडर है, किंग पाउडर है, या कोई मतलब इसी तरह की जो कंपनीज हैं उनका पाउडर है, जिस तरह मोर्टीन है, इनका एक पाउडर मिलता है कीड़ों के लिए। अगर आपके पास वो पाउडर है और आप एहतियात
سے اس کو استعمال کر سکتے ہیں تو وہ جو ہے وہ پاؤڈر آپ اس سے بھی یہ کام لے سکتے ہیں. لیکن میں ہمیشہ یہی اس چیز پر زور دیتا ہوں کہ پیارے دوستوں، آپ اگر کبوتر کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں تو کبوتر والی دوائی اگر اویلیبل ہے اس کام کے لیے تو اس کو یوز کریں. اگر اس کو زیادہ پریفر کریں کیونکہ اس کی پوٹینسی جو ہے وہ سیٹ کی ہوتی ہے اس حساب سے. اگر وہ اویلیبل نہیں ہے تو پھر آپ مرغیوں والی دوائی یا پیرٹس والی دوائی لے سکتے ہیں. اب جو میرے پاس دوائی ہے وہ سب سے پہلے جو ہے وہ ہے سیگوان. یہ سیگوان پاؤڈر ہے. یہ بہت زیادہ مہنگا نہیں ہے. یہ 55 روپیز کا ایک ساشے ہے. اس میں بڑا بھی مل جاتا ہے اور اس میں مطلب بڑی پیکنگ بھی مل جاتی ہے. تو اس کا جو ہے طریقہ استعمال جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. طریقہ استعمال یہ ہے کہ جی اس کو آپ نے یہ جو پاؤڈر ہے 1 لیٹر پانی میں آپ نے 1.5 گرام جو یہ پاؤڈر ہے 1.5 گرام پاؤڈر 1 لیٹر پانی میں آپ نے حل کر کے آپ نے سپرے کرنا ہے جانوروں پر یا نہلانا ہے. ٹھیک ہے. 5 دن بعد دوبارہ یہی عمل دہرانا ہے. ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ جو آپ نے 1.5 لیٹر پانی لینا وہ نیم گرم ہونا چاہیے. تو کوشش یہ کریں کہ یہ جو بھی دوائی استعمال کریں جو بھی کریں وہ دوائی جو ہے جانوروں کی آنکھوں میں نہ جائے منہ میں نہ جائے. کوشش یہ کریں. تو دوسری چیز جو ہے وہ ہے یہ اگر آپ کو نظر آ رہا ہو اینٹی سپرٹ. یہ انسیکٹ سپرٹ ہے AV. ٹھیک ہے. اور مائٹس اینڈ لائس کے لیے یہ اسپیشل. اور اس میں یہ ہے کہ جی یہ ہومیوپیتھک کا فارمولا ہے اور لیکن انہوں نے اسپیشلی برڈز اینڈ پیٹس کے لیے بنایا ہے. میں بہت حیران ہوا ہوں. یہ ہماری کوئی چونیا میں کمپنی ہے آلیان ہومیوپیتھک فارمیسی. یہ ان کا بنایا ہوا ہے اور میں حیران اس وجہ سے ہوا ہوں کہ یہ پاکستان میں بھی کسی نے برڈز پہ کام کیا. اچھا. اس کا یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے انسیکٹ سپیٹ جو ہے یہ اس کا طریقہ استعمال بڑا سادہ سا ہے. یہ 100 cc پانی لے کر اس میں 1 cc پانی لے کر اس میں 1 cc آپ نے یہ ڈالنا ہے. یہ 40 قطرے ڈالنے. اس کے اوپر ڈراپر ہے. آپ کھولیں گے تو اس کے اوپر ڈراپر ہے. 40 قطرے ڈال لیں اس میں. اب اس کو جو ہمارے باربر حضرات جو جہاں پہ آپ ہیئر کٹنگ کروانے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پہ وہ ان کے پاس ایک سپرے ہوتا ہے. وہ سپرے لے لیں. اس میں ڈال کے آپ جانوروں پر ڈائریکٹ جو ہے اس پہ وہ کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ ان دونوں کا رزلٹ بڑا زبردست ہے. جس کو گولڈن وہ جوئیں پڑی ہوئی ہیں اس کو بے شک آپ پروں کو کھول کے اور آپ اس کے ڈائریکٹ باڈی پر بھی لگا سکتے ہیں. کوئی اس کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. تو پھر دوستو یہ بھی یاد رکھیں کہ جوئیں جو ہیں اگر آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پہ مطلب ہمارے جانوروں میں یہ پڑی ہوئی ہیں تو نہلائی نہ دینے سے صفائی اچھی نہ رکھنے سے جوئیں ہوتی ہیں. آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر شوق رکھیں تو صاف ستھرا رکھیں اور ان کو نہلائی بھی دیں. نہلائی میں آپ پنکی جو ہے بالکل 1 پنچ 1 چٹکی جو ہے وہ پنکی ڈال دیا کریں تو ایک پرات میں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے کبوتروں کو میں یہ مسئلہ آئے گا ہی نہیں. تو یہ میں نے آپ کو 2 چیزوں کا آج ریویو دیا. انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا. اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیا کریں اگر آپ کو پسند آئے تو کیونکہ معلومات رکنی نہیں چاہیے. معلومات میں اضافہ ہونا چاہیے. آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.